dear student, this is class 8 subject English topic for God's sake hold thy tongue. आज का जो हमारा टॉपिक है ये है God sakes hold thy tongue, कि खुदारा अपनी ज़ुबान को थाम के रखो। सो यूँ तो इंसानी ज़िंदगी में बहुत सारी बुराइयाँ पाई जाती हैं, जैसे चोरी है, डाका है, इंसल्ट है, बैक बाइटिंग है, और भी बहुत सारी हैं। लेकिन मुसन्निफ ने ज़्यादातर कोशिश जो है ये बैक बाइटिंग पे की है। तो ये दिखा रहा है कि जितने भी इंसान बुराइयां करता है तो उन बुराइयों को उसकी ज़िंदगी पे बहुत गहरा असर पड़ता है। तो बैक बाइटिंग को सभी मज़ाहिब में ममनू करार दिया गया है। एक बैक बाइटर का एम ये होता है कि वो हर उस शख्स को जिसे वो नापसंद करता हो उसको नीचा दिखाए समाज में। You need to do down others in the society by speaking ill of them behind their backs, even if whatever is said is true. यानी यहाँ तक अगर उसकी सच्ची कही हुई बात जो है वो भी कहे तो वो भी ममनू है, यानी इजाज़त नहीं है किसी भी मज़ाहिब में। यानी उसकी ये कोशिश होती है कि उस शख्स को समाज के अंदर बदनाम करे। सो इसके इफेक्ट्स जो हैं, the evil effects of backbiting has been highlighted in this lesson through various religion and non-religious resources. इस लेसन में मजहबी और गैर मजहबी जरिए से भी इस बैक बाइटिंग को हाईलाइट किया गया है। तो एक बैक बाइटर का एम ही यही होता है और इसके बड़े मनफी असरात पड़ते हैं किसी भी इंसान पे। तो जितने भी मज़ाहिब हैं उन्होंने इसको ममनू करार दिया गया है। कुरान से अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, वो टू एवरी काइंड ऑफ स्कैंडल मॉन्गर एंड बैक बाइटर, यानी लानत हो उस शख्स पे जो फजीयत करने वाला हो या जो चुगल हो। फजीयत करने वाला भी यह है कि दूसरे के दिल को तकलीफ पहुंचाने वाला, और चुगल हो वो है जो किसी के पीठ के पीछे बात करे। तो ये ममनू है। The Bible says, for we all stumble in many ways, and if anyone does not stumble in what he says, he is a perfect man, able to guide his whole body. यानी बाइबल में ये कहा जाता है, चूंकि हम सभी की कई तरह से लड़खड़ाते हैं। उनका ये मानना है कि हम सभी लोग कई तरह से लड़खड़ाते हैं। तो अगर कोई इसमें नहीं लड़खड़ाता है जो वो कहता है, यानी एक इंसान अपनी बात कहने में कई गलतियां कर बैठता है, यानी अगर वो कोई गलती न करे उसमें न लड़खड़ाए, यानी जो वो कहता हो ही इज ए परफेक्ट मैन, वो एक कामिल इंसान है। तो और जो अपने पूरे बदन पर काबू रख सकता हो, यानी कामिल इंसान हम उसको कहते हैं एबल टू गाइड हिज होल बॉडी, जो अपने पूरे बदन पे काबू रख सकते हो। यानी इसका मतलब ये है कि बाइबल में ये कहा गया है कि एक इंसान जो अपने पूरे बदन पे काबू रखता हो, तो जुबान भी बदन का उसका एक हिस्सा है, यानी जिसका जुबान पे काबू हो वो एक कामिल इंसान है। और गीता जो है, गीता में ये कहा गया है, फ्रीडम ऑफ एयर, पॉवर्टी ऑफ हार्ट, perseverance in pursuit of knowledge, freedom from the habit of backbiting, compassion for all being, freedom from avarice, or his who is born to godlike endowment, ostentation, pride, or is who born to determine endowment. यानी फ्रीडम फ्रॉम फेयर, खौफ से छुटकारा, पॉवर्टी ऑफ हार्ट, दिल की पाकी, प्रिजर्वेंस इन द परस्यूट ऑफ नॉलेज, इल्म के हुसूल के लिए इस्तकामत, और फ्रीडम फ्रॉम द हैबिट ऑफ द बैक बाइटिंग, यानी चुगलखोरी की आदत से छुटकारा हासिल करना, कंपैशन फॉर ऑल बीइंग, फ्रीडम फ्रॉम एवर्स, यानी सभी जानदारों के लिए रहम का जज्बा पैदा करना, लालच से छुटकारा हासिल करना, और हिज हु इज बोर्न टू गॉड लाइक एंडोमेंट, ये उस जैसे वसाइफ हैं जो देवता जैसी खूबियां लेकर पैदा होता है। यानी एक देवता के अंदर जो खूबियां होती हैं ये उस जैसे वसफ हैं। और ऑस्टेंटेशन, प्राइड, और इज हु इज बोर्न इन ए डोमिनेंस एंडोमेंट, या किसी के अंदर कमांड हो या खुदनुमाई का जिसके अंदर हो, वो उसके जैसे उसके अंदर अवसाफ पाए जाते हैं। किसके जैसे? यानी शैतान के जैसे। यानी गीता में ये कहा गया है कि एक इंसान जिसके अंदर अच्छी खूबियां पाई जाती हों
اس کی خوبیاں جو ہیں وہ ایک دیوتا جیسی ہوتی ہیں، اور جس کے اندر بدخوئیاں پائی جائے وہ بدخوئیاں اس کی شیطان کے اوصاف میں سے وصف میں سے ہیں۔ تو گرو گرنتھ صاحب کہتا ہے، یعنی گرو گرنتھ صاحب کہتا ہے the slanderer carries the great burden of sin۔ ایک بہتان باندھنے والا یعنی جھوٹ بولنے والا جو ہے وہ اٹھا کے رکھتا ہے بہت بھاری بوجھ، کس کا؟ اپنے اس جھوٹوں کا، اپنے اس بہتان کا۔ وداؤٹ پیمنٹس ہی کیریز، یعنی بغیر کس کے؟ کسی بھی اجرت کے وہ ان گناہوں کو اٹھا کے رکھتا ہے۔ یعنی گرنتھ صاحب کے مطابق یہ ہے کہ ایک انسان جو جھوٹا ہوتا ہے وہ بغیر کسی اجرت کے گناہوں کو اپنے اوپر لاد کے گھومتا ہے۔ تو اسی چیز کو جو ادر ریسورسز سے بتایا گیا ہے اس میں شاعر نے یہ مصنف نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ راہب شمعون بن جمالی جو ہے اس نے ایک مرتبہ اپنے نوکر کو کہا کہ آپ بازار جائیے، وہاں سے سب سے اچھی چیز خرید کے لائیے کھانے کے لیے۔ تو نوکر چلا گیا، تو اس نے بازار سے ایک زبان کو خرید کے لایا، اور اس کے بعد اس نے پھر دوسری مرتبہ کہا کہ آپ بازار میں جائیے اور ایک ایسی بدتر چیز خرید کے لائیے تو جو سب سے زیادہ بدتر ہو اپنی فطرت میں۔ تو نوکر گیا، اس نے زبان کو پھر خرید کے لایا۔ تو جب اس نے خرید کے لایا تو اس نے اس کو پوچھا کہ یار آپ کا اس سے کیا مطلب ہے؟ یعنی جب بھی آپ گئے، آپ بار بار گئے تو آپ نے ایک زبان کو خرید کے لایا، اس کا مطلب کیا ہے؟ تو زبان سے اچھا ہی نکلتا ہے۔ اس کا یہ کہنا ہے کہ زبان ہی ایک ایسی چیز ہے جس سے کبھی اچھا نکلتا ہے اور کبھی برا نکلتا ہے۔ یعنی زبان کو آپ جیسے استعمال کرو گے ویسا ہی وہ آپ کو دے گا۔ یعنی آپ اگر زبان سے کسی کے ساتھ اچھائی کرنا چاہو گے تو آپ کو اچھا ملے گا، اگر زبان سے برائی کرنا چاہو گے تو آپ کو برائی ملے گی۔ تو اس چیز کو سمجھانے کے لیے ایک دن اس نے اپنے جتنے شاگرد تھے ان کو ایک کھانے پہ بلایا۔ تو کھانے پہ بلانے کے لیے اس نے انہی زبانوں کو کیا سرو کیا، یعنی پروسا کیا۔ تو جب ان کو کھانے کے لیے کہا گیا تو انہوں نے سافٹ ٹنگ جو تھی اس کو کھانا کھایا اور دوسری جو ہارڈ ون تھی اس کو چھوڑ دیا۔ جب ان سے یہ کہا گیا کہ آپ نے اس کو کیوں کھایا اور اس کو کیوں چھوڑا، تو اس چیز کو سمجھانے کے لیے راہب شمعون بن جمالی نے کہا کہ آپ جب بھی کنورسیشن کرو، یعنی جب بھی آپ کو کسی دوسرے سے بات کرنی ہے تو آپ سافٹ ٹنگ میں بات کیا کرو، یعنی نرم زبان سے بات کیا کرو، سخت سے نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی زبان کے اندر ایک ایسے تاثر ہے، ایک ایسی تاثیر ہے، اگر اس کا جائز استعمال کرو گے تو آپ کو فائدہ ملے گا، اگر اس کا ناجائز استعمال کرو گے، اگر آپ اس سے کوئی غلط اس کا استعمال کرو گے تو آپ کو اس کا نقصان ملے گا۔ تو یہ جو لیسن ہے یہ ہر عمر کے لوگوں کے لیے ہے۔ یعنی مصنف نے یہ جتانے کی کوشش کی ہے کہ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے اتنا اپنی زبان پہ کنٹرول کرو، کیونکہ اپنی زبان جو ہے اگر وہ آپ کے ہاتھ میں ہوگی تو آپ کا فیوچر، تو آپ کی پرسنالٹی جو ہے وہ آپ کے ہاتھ میں ہوگی۔